लंगर। एक प्लेट दो लोगों के लिए है जो आमने सामने बैठे हैं। बारिश बुजुर्ग ने नरमी से कहा और प्लेट को मेरे और सामने बैठी औरत के दरमियान रख दिया। उनके साथ खड़े दूसरे शख्स ने रोटी पकड़ाई और आगे बढ़ गए। मेरी आंखें आंसुओं से भर गईं। सामने का मंजर तहलील हो गया और दिल पर अजब तरह की कैफियत तारी हो गई। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इंसानी ज़िंदगी में कुछ लम्हात ऐसे होते हैं कि वो इंसान के दिल पे वारिद होते हैं और उसको वक्त के हिसार से डिस्कनेक्ट करके किसी ऐसी कैफियत से रुशनास करवाते हैं जो रूह पे असर करती है। ये भी ऐसा ही एक लम्हा था। मैं गोलड़ा शरीफ के लंगर खाने में बच्चों के साथ बैठी थी। लंगर बांटने वाले ने एक आम सा जुमला बोला था कि एक प्लेट दो लोगों के लिए है जो आमने सामने बैठे हैं। मेरे दिल पे भी वो लम्हा वारिद हुआ। एक तो लंगर खाने की बिल्डिंग पुरानी वज़ा की है, उस पे बिल्कुल एक अजनबी औरत के साथ खाना शेयर करते हुए मुझे मवाक़ात मदीना का मंज़र याद आ गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अंसार और महाजरीन को भाई भाई बनाया होगा तो इसी से मिलता जुलता मंज़र होगा। वो लोग एक दूसरे से यकसर अलग थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भाईचारे के ऐसे अजीमुशान ताल्लुक़ में बांध दिया कि जिसकी नज़ीर इंसानी तारीख़ में नहीं मिलती। एक मुहाजिर और एक इंसार को आपस में मोहब्बत और भाईचारे की ऐसी अनदेखी डोर में बांधा कि जो कभी ना टूटी। व्यूअर्स, आज मैं आपकी खिदमत में लंगर, उसकी तारीख़ और खानकाही निज़ाम में उसकी अहमियत के बारे में कुछ नुकात पेश करूँगी। लंगर फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब इज्तमाई किचन के हैं और आम फहम इस्तिलाह में इससे मुराद वो जगह है जहाँ लोगों को खाना बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल, ज़ात, इलाकाई या तबकाती फ़र्क के दिया जाता है। औलियाए कराम की ज़िंदगियाँ अल्लाह और उसके दीन की सरबुलंदी के लिए वक्फ़ होती हैं। इश्क के ये रोशन चिराग ना सिर्फ ज़िंदगी में लोगों के क़ल्बो रूह को मुनव्वर करते हैं बल्कि मरने के बाद भी फैज़ का ये सिलसिला जारी रहता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है कि जो लोग अल्लाह की राह में फ़ौत हो जाते हैं वो ज़िंदा हैं, लेकिन तुम्हें उसका शऊर नहीं है। इन अजीम हस्तियों की खिदमत में जब हाज़िरी दी जाती है तो वहाँ न सिर्फ रूहानी भूख बल्कि पेट की भूख का भी एहतमाम होता है, ताकि इंसान पूरे इत्मीनान के साथ किसी तकलीफ़ के बगैर अपना बातनी सफ़र कर सकें। लंगर के साथ लोगों का एक अकीदत और मोहब्बत का रिश्ता है। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि हलाल और पाकीज़ा चीज़ों में से खाओ और पियो। इंसान जो कुछ खाता और पीता है वह न सिर्फ उसकी जिस्मानी सेहत पर असरअंदाज होता है बल्कि रूह पे भी उसके असरात पड़ते हैं। लंगर के खाने में शिफा है। इसके अलावा लंगर का खाना बाइसे बरकत है और उसके खाने के बाद दुआएं कबूल होती हैं। लंगर की रवायत बहुत पुरानी है और इसका सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ है। 1,24,000 पैगंबरों की सुन्नत है और ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी मेहमान के बगैर खाना नहीं खाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ास तौर पर मसाकीन, नादार, यतीमों और गरीबों का ख्याल रखते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस हैं जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसाकीन को खाना खिलाने की तलकीन फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अहले बैत अतहार रज़ी ताला अन्हुम, सहाबा कराम रज़ी ताला अन्हुम, ताबीन, तबा ताबीन और उनके बाद सूफियाए कराम रहमतुल्लाह अलैहिम ने उनकी तबा में लंगर की रवायत को जारी रखा। बरे सगीर में ख़ास तौर पर जिन दो चीज़ों ने इस्लाम के फैलाव में अहम किरदार अदा किया उनमें सर फहरिस्त हुस्न अखलाक है और दूसरे नंबर पर लंगर की रवायत थी। गैर मुस्लिम सूफियाए कराम के पास जब आते थे तो उनकी नीयत यही होती थी कि हम सिर्फ भूख को ख़त्म करने जा रहे हैं, मुसलमान नहीं होंगे।
لیکن جب وہ صوفیاء کرام کی خدمت میں پہنچتے تھے تو ان کا حسن اخلاق دیکھ کر مسلمان ہو جاتے تھے۔ ان کے ساتھ اپنے دکھ درد کو بیان کر کے خلق خدا کو اپنے دکھوں کا مداوع ملتا تھا۔ ویورز، صوفیاء کرام وہی خدمت بلا معاوضہ انجام دیتے تھے جو ہمارے سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ بھاری فیسیں لے کر رہے ہیں۔ پنجابی کی کہاوت ہے کہ انسان انسان کا دارو ہے، یعنی جب انسان کسی دوسرے انسان سے اپنے دکھ شیئر کرتا ہے تو اس کے دکھوں میں کمی آ جاتی ہے، اس کے زخم مندمل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کا قول مبارک ہے کہ خوشی بانٹنے سے بڑھتی اور غم بانٹنے سے کم ہوتا ہے۔ موجودہ دور میں ہر شخص تنہائی کا شکار ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہمارا سوشل سسٹم زوال کا شکار ہے۔ ہم دوسروں پر اعتماد نہیں کرتے کہ اگر کسی کے ساتھ اپنے مسائل شیئر کر لیے تو ایک تو وہ شخص اپنے تک راز نہیں رکھے گا اور بات پھیل جائے گی، دوسرے نمبر پر لوگ آپ کو مشکل یا تکلیف والا وقت بھولنے نہیں دیتے۔ اس وقت کے گزر جانے کے بعد بھی اس چیز کا ذکر چھیڑ کر پرانے زخموں کو کریدنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی لیے اچھے اور پرخلوص دوست کو اللہ کی بہت بڑی نعمت کہا گیا ہے۔ صوفیاء کرام لوگوں کی نفسیاتی، سماجی، اخلاقی اور روحانی تربیت کرتے تھے۔ حضرت سید علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک عورت اپنی بھینسوں کے ساتھ گزر رہی تھی کہ آپ نے اس سے کہا کہ مجھے اپنی بھینسوں کا دودھ دو تاکہ میں اپنے مہمانوں کی تواضع کر سکوں۔ تو اس عورت نے جواب دیا کہ یہ دودھ تو میں ایک ہندو جوگی کو دوں گی، اگر اس کو نہ دیا تو میری بھینسوں کے تھنوں سے دودھ کی بجائے خون آنا شروع ہو جائے گا۔ اس ہندو جوگی کے بارے میں وہاں مشہور تھا کہ جو اس کو دودھ نہیں دیتا اس کے جانوروں کے تھنوں سے دودھ کی بجائے خون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس عورت کے جواب کو سن کر دادا صاحب نے فرمایا کہ آج سے تم ادھر دودھ دینا شروع کرو، تمہاری بھینسوں کے تھنوں سے خون نہیں نکلے گا بلکہ وہ پہلے سے زیادہ دودھ دیں گی اور بیمار بھی نہیں ہوں گی۔ فیض و برکت کا یہ سلسلہ اب تک جاری و ساری ہے۔ صوفی جہاد بھی کرتا ہے لیکن جہاد کا اصل مقصد امن قائم کرنا ہوتا ہے۔ جب تک لوگ صوفیاء کرام کے ساتھ جڑے رہے، معاشرہ امن کا گہوارہ رہا۔ صوفیاء کرام کی تعلیمات، تربیت اور ان کے پورے سسٹم کو سمجھنے کے لیے ظاہری آنکھ کے ساتھ ساتھ انسان کو دل، ضمیر اور اخلاص کی آنکھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ یہاں سے کیا کیا ملتا ہے۔ دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے، لیکن ان لوگوں کے وسیلے سے جب دعا مانگی جائے تو اللہ دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ نیک ہوتے ہیں ان کی قبریں جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہیں۔ ان درباروں کا اصل مقصد اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا احیاء ہے، یعنی اسے زندہ کرنا ہے۔ یہاں ہر طرف محبت کا رنگ نظر آتا ہے، نہ صرف انسان بلکہ پرندے، خاص طور پر کبوتر ضرور نظر آتے ہیں۔ ایسے لگتا ہے کہ ان بزرگان دین سے نہ صرف انسان محبت کرتے ہیں بلکہ کبوتر بھی ان سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک طرف عبادت کا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ لنگر سے لوگ فیض یاب ہوتے ہیں۔ لوگ ایک دوسرے سے انٹریکشن کرتے ہیں جس سے تعصبات ختم ہوتے ہیں اور لوگ ایک دوسرے کے نزدیک آتے ہیں۔ الغرض یہ کہ فیض و برکات کا یہ سلسلہ ازل سے ابد تک جاری و ساری ہے۔ بابا بلے شاہ نے فرمایا تھا، اٹ کھڑکے دکڑ وجے تتا ہووے چولہا، اٹ کھڑکے دکڑ وجے تتا ہووے چولہا، آن فقیر تے کھا جاون راضی ہووے بلا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔